होम्योपैथिक डॉक्टर आबदा शाहीन की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है इस्केमिक हार्ट डिजीजेस। इस्केमिक हार्ट डिजीजेस क्या होता है, वो किस वजह से होता है और इसके सिम्टम्स क्या है और ये किन वजूहात की बिना पर होता है और घर पर एहतियाती तदबीर अपनाकर इसे कैसे बचाव मुमकिन है और कौन सी खुराक खानी चाहिए और कौन सी खुराक से जो है वो इज्तनाब करना चाहिए जो नुकसानदेह है, और होम्योपैथिक अद्वियात से हम कैसे इस तकलीफ से मुकम्मल नजात हासिल कर सकते हैं और भरपूर सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकते हैं। ये सब डिटेल में आपके साथ डिस्कस करूंगी। उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो के बारे में आपको मालूमात मिल सके, और कमेंट्स बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार भी ज़रूर कीजिएगा और जिस टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं कमेंट्स बॉक्स के अंदर ज़रूर बताइएगा और दूसरे लोगों को भी लाजमी शेयर कीजिएगा ताकि दूसरे लोग भी इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। अब चलते हैं डिटेल्स की तरफ। पहले बात करते हैं कि इस्केमिक क्या है। इस्केमिक को उर्दू में अज़ू कहते हैं, जैसा कि दिल एक अज़ू है। अगर दिल को ऑक्सीजन पूरी ना मिल रही हो तो इस्केमिक दिल की बीमारी है, और इस्केमिक को कॉर्नरी आर्टरी को शरियान की बीमारी भी कह सकते हैं, यानी कॉर्नरी आर्टरी शरियान की बीमारी कह सकते हैं। दिल के पट्टों को अगर कॉर्नरी आर्टरी की तंगी की वजह से जो है वो खून फराहम ना हो रहा हो तो इसको इस्केमिक हार्ट डिजीज़ कहते हैं। अगर बात की जाए वजूहात की तो इसके होने की वजूहात में सबसे अहम वजह जो है वो कॉर्नरी आर्टरी में रुकावट है। ये रुकावट दिल के अंदर जो ब्लड सप्लाई होता है, ब्लड के अंदर जो है वो लौथड़े खून के बन जाते हैं, क्लॉट्स बन जाते हैं, जिसकी वजह से जो है वो ब्लड दिल के अंदर पहुंच नहीं सकता। कॉर्नरी आर्टरी की दीवारों के साथ चर्बी जो है वो जमा होना शुरू हो जाती है, और ये चर्बी जो है जिसको दूसरी ज़बान में कोलेस्ट्रॉल भी कहते हैं। कोलेस्ट्रॉल जब दीवारों के साथ जमा होता है तो दीवारें तंग होना शुरू हो जाती हैं, और इनके अंदर से जब दीवारें तंग हो जाती हैं तो फिर खून के गुजरने का रास्ता कम हो जाता है, जिसकी वजह से दिल तक सही तरह से खून नहीं पहुंच सकता, तो दिल तंग होता है और इसको इस्केमिक हार्ट डिजीज़ की तरफ इशारा जाता है। अब अलामात की बात करते हैं। अगर अलामात की बात की जाए तो इसमें दिल का दर्द जो है एंजाइना पेक्टोरिस है। ये दिल का दर्द दिल के मकाम से शुरू होता है, गर्दन और बाएं बाजू में जाता है और दिल में तंगी महसूस होती है, जैसे किसी ने बैंड के साथ जकड़ के बांध दिया हो, इस तरह महसूस होता है। और पेशेंट को सांस लेने में जो है वो दिक्कत महसूस होती है। जब वो पेशेंट सांस लेता है तो उसको दर्द महसूस होता है। इसके अलावा खाने के बाद जो है वो अलामात में इजाफा हो जाता है और जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर सोजन भी हो जाती है। जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से जो हैं वो सूजना शुरू हो जाते हैं। आराम से लेटे जब पेशेंट तो उससे दर्द में थोड़ा कमी महसूस होती है, तो ये इसकी अलामात हैं। आप चलते हैं वजूहात की तरफ। अगर वजूहात की बात की जाए तो इनमें सबसे बेसिक जो मेन बड़ी वजह है वो है तंबाकू नोशी। तंबाकू नोशी इन बीमारियों की सबसे बड़ी वजह है, और दूसरी वजह है वर्जिश ना करना। और अगर बात की जाए तंबाकू नोशी की तो इसमें बहुत से माहिरीन की भी राय है कि जो बंदा सिगरेट नोशी करता है वो जल्द दिल की बीमारियों में मुब्तला हो जाता है, क्योंकि तंबाकू नोशी दिल की शरियानों में एक मादा जो है इसकी वजह से जमा होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से आर्टरीज जो होती हैं वो शरियानें जो होती हैं वो सख्त हो जाती हैं और तंग हो जाती हैं, और मरीज़ को जो है वो इस्केमिक हार्ट डिजीज़ का शिकार हो जाता है। और इसके बाद अगर वाक वो सही नहीं करता, उसका खून जो है वो ब्लड सही तरह से जो है वो सर्कुलेट नहीं होता, तो उस सूरत में भी इस्केमिक हार्ट डिजीज़ का प्रॉब्लम होता है। और अगर खुराक की बात की जाए तो खुराक में पहले मैं आपको बताऊंगी कि कौन सी खुराक जो है वो इसके लिए नुकसानदेह है, उस खुराक से परहेज़ करना चाहिए। उसमें गोश्त, हर तरह का गोश्त, चिकन हो, मटन हो, जो भी गोश्त हो वो आपने बिल्कुल नहीं खाना। अंडे नहीं खाने, मलाई जो है वो दूध की वो नहीं लेनी, और मक्खन नहीं खाना, और पनीर और बेकरी की बनी हुई तमाम चीज़ें जो है उनसे परहेज़ करना है। और क्योंकि ये तमाम चीज़ें जो है ये कोलेस्ट्रॉल को बढ़ा देती हैं, क्योंकि जो कोलेस्ट्रॉल होता है वो आपको पता है कि उसको उर्दू ज़बान में
چربی بھی کہتے ہیں اپنی زبان میں، اور یہ چربی جو ہے یہ دل کی جو تک جسم سے دل تک لانے والی جو آرٹریز ہوتی ہیں خون کو، وہ ان کی دیواروں کے ساتھ وہ جو فیٹس ہیں، چربی ہے، وہ کولیسٹرول ہے، وہ جمع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے خون کے بہاؤ میں رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے، اور اس رکاوٹ کی وجہ سے خون جو ہے وہ دل تک اچھی طرح نہیں پہنچ سکتا۔ اور اب بات کرتے ہیں جو چیزیں زیادہ استعمال کرنی ہیں، یعنی کھانے میں آپ نے معمول کے کھانے میں آپ زیادہ استعمال کریں جو آپ کے لیے اچھی ہیں۔ اس میں پہلی چیز جو ہے وہ اسمگول کا چھلکا ہے۔ اسمگول کا چھلکا آپ روزانہ پانی میں جو ہے وہ رات کو بھگو کے رکھ دیں، مٹی کے برتن کے اندر رات کو، اور صبح سویرے جو ہے وہ خالی پیٹ لے لیں۔ بغیر بلائی والا دودھ، نیم گرم دودھ ہو وہ آپ نے لینا ہے۔ سویا بین کا تیل جو ہے وہ استعمال کرنا ہے، دوسری کوکنگ آئل بالکل بھی نہیں، اور گھی بالکل بھی نہیں استعمال کرنا۔ مچھلی جو ہے اگر گوشت کے زیادہ شوقین ہیں تو مچھلی جو ہے وہ بہت اچھی ہے۔ ہر وہ غذا کھانی ہے پیشنٹ نے جس میں فیٹی ایسڈز یا اومیگا 3 موجود ہو۔ اگر گوشت کھانے کے زیادہ شوقین ہوں تو پھر مچھلی کو جو ہے وہ سویابین کے تیل کے اندر پکا کر کھانے ہیں۔ اور پانی جب بھی پینا ہے تو ہمیشہ سے نیم گرم پانی پینا ہے، ٹھنڈا پانی بالکل بھی نہیں پینا۔ سبز پتی کا قہوہ جتنا بھی پی سکتے ہیں وہ آپ کے لیے اچھا ہے، بہتر ہے۔ اگر بات کی جائے ہومیوپیتھک ادویات کی، تو ہومیوپیتھک علاج میں جو ادویات ہیں وہ اپنے ماہر ڈاکٹر سے سمٹم کے مطابق لے کر اس تکلیف سے مکمل نجات حاصل آپ کر سکتے ہیں، اور یہ دوائیں جو ہیں یہ آپ کو کسی قسم کی کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں دیں گی۔ اور ہومیوپیتھک کی ادویات جو ہیں یہ جو بھی ادویات ہوتی ہیں اگر آپ سمٹم کے مطابق لیتے ہیں تو ایک دوائی آپ کو بالمثل دوا جو ایک ہوتی ہے وہ آپ کو مکمل اور بھرپور صحت مند زندگی گزارنے پر لے آتی ہے۔ پہلی میڈیسن جس کی میں بات کرنے جا رہی ہوں وہ ہے کیکٹس۔ کیکٹس جو ہے یہ کیو میں مدر ٹینچر میں آپ نے استعمال کروانی ہے۔ یہ دل کے ہر مرض کے لیے جو ہے نا وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس دوا کی سب سے بڑی علامت جو ہے وہ مریض کو ایسے لگتا ہے کہ دل کو بینڈ کے ساتھ یعنی جکڑ دیا، جیسے مٹھی کے اندر بند کر دیا ہو، دبا دیا ہو، تو ایسے پیشنٹ کو محسوس ہوتا ہے، تو پھر آپ بے خوف و خطرہ یہ میڈیسن یوز کروا سکتے ہیں۔ اور سیکنڈ میڈیسن ہے کریٹاگس۔ کریٹاگس جو ہے یہ دل کے امراض کے لیے بہت اثیر ہے، کیونکہ اس کو دل کا ٹونک بھی کہا جاتا ہے۔ یہ دل کی ہر بیماری کے لیے آپ دے سکتے ہیں۔ تھرڈ میڈیسن ہے ناجا۔ یہ 30 کی پوٹنسی میں آپ نے پیشنٹ کو یوز کروانی ہے، اور یہ دوا بھی دل کے امراض میں کام آتی ہے، یعنی اچھا کام کرتی ہے۔ اور جب علامات میں درد جو ہے وہ دل کے مقام سے شروع ہو کر گردن اور بائیں کندھے اور بائیں بازو تک جاتا ہے تو اس صورت میں جو ہے یہ میڈیسن یوز کروا سکتے ہیں، اور دل پر پیشنٹ کو بوجھ محسوس ہوتا ہے تو اس کے لیے یہ بہترین میڈیسن ہے۔ اگلی میڈیسن ہے، چوتھی میڈیسن، وہ ہے ایکونائٹ۔ یہ 30 کی پوٹنسی میں آپ نے پیشنٹ کو یوز کروانی ہے۔ اگر علامات کی شدت ہو اور مریض کو موت کا خوف محسوس ہو رہا تو اس صورت میں آپ نے ایکونائٹ 30 کی پوٹنسی میں آپ نے پیشنٹ کو یوز کروانی ہے۔ اور نیکسٹ میڈیسن ہے مینگولیا۔ مینگولیا جو ہے یہ 30 کی پوٹنسی میں آپ نے پیشنٹ کو یوز کروانی ہے۔ جب دل میں تیز درد ہو اور چبھن درد ہو اور سانس لیتے وقت مریض کو ایسے لگتا ہو جیسے اس کا دل بند ہو جائے گا، تیز چلنے سے بائیں جانب لیٹنے سے مریض کو گھٹن محسوس ہوتی ہو، تو اس صورت میں یہ میگنولیا میڈیسن آپ نے پیشنٹ کو یوز کروانی ہے۔ اگلی میڈیسن ہے آرنیکا۔ آرنیکا 30 کی پوٹنسی میں یوز کروانی ہے۔ اگر خون کا لوتھڑا کانری آرٹری کے اندر ہو اور دل میں سپلائی جو ہے وہ بلڈ کی نہ ہو رہی ہو تو اس آرٹری کے اندر جو لوتھڑا ہے اس کی وجہ سے رکاوٹ پیدا ہو، تو اس رکاوٹ کو دور کرنے کے لیے آپ آرنیکا 30 کی پوٹنسی میں آپ پیشنٹ کو یوز کروا سکتے ہیں، اور یہ بہت اچھا رزلٹ دیتی ہے۔ اگلی میڈیسن ہے سپائجیلیا۔ سپائجیلیا جو ہے یہ بھی 30 کی پوٹنسی میں دل کے ہر مرض کے لیے آپ پیشنٹ کو یوز کروا سکتے ہیں، لیکن یہ تمام میڈیسن جب بھی آپ نے یوز کروانی ہے تو اپنے ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق اس
کی نوعیت کے مطابق اور اس کے جتنی جس طرح مرض ہے اس حساب سے جو جو ریکمینڈ کرتا ہے ڈاکٹر اس کے مطابق آپ نے یوز کروانی ہے، اور ان باکس میں مجھ سے میسج کر کے بھی اپنی جو ہے وہ بیماری کے بارے میں ڈسکس کر کے مجھ سے بھی میڈیسن آن لائن منگوا سکتے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔